जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर शीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, दो तीन बड़ी इंपॉर्टेंट बातें हैं। एक तो ज़ाहिर बात है, एक बहुत बड़ी न्यूज़ है और वो ये है कि पाकिस्तान जो है उसने फाइनली ये फैसला कर लिया है कि वो अपनी क्रिकेट टीम जो है वो इंडिया भेज रहा है। भारत ज़ाहिर बात है बड़ा मुल्क है, वो समझते हैं कि हमें कोई परवाह नहीं है। हम क्या समझते हैं, इनको इनको आइसोलेट करें, इनको इनको जो है जिसे वो हम अक्सर डिस्कस करें किया है कि हाई पॉलिटिक्स एंड लो पॉलिटिक्स को मिक्स कर दो। ठीक है, ਤੁਹਾਡੀ ਸਾਡੀ ਇੱਥੇ ਲੜਾਈ ਹੋਈ है बॉर्डर पे, इसका मतलब है हर जगह लड़ाई है। फॉर एग्ज़ाम्पल वो एलएसी के साथ जिस तरह कह रहे हैं कि हमारी आपके साथ यहाँ पे लड़ाई है, कारोबार में कोई लड़ाई नहीं है। लेकिन ये रास्ता हमने ही भारत को दिखाया था कि जब हमारा कश्मीर से मसला हुआ तो हमने हर जगह से काट लिया अपने अपने आप को भारत से। तो उसका फिर आज हमें जिसे वो कहते हैं ना, इंडिया इज़ रिस्पॉन्डिंग इन द सेम फैशन टू पाकिस्तान। सो एक तो इसको भी डिस्कस कर लेते हैं और प्लस डॉक्टर जयशंकर ने एक बड़ी इम्पॉर्टेंट बात की है। उन्होंने कहा है कि जो चाइना है ओनली एक P5 नेशन है, परमानेंट 5 जो मेंबर है यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल के, जो कि इंडिया की एंट्री को अपोज कर रहा है। और इस हवाले से जो पार्लियामेंट्री जो कंसल्टेटिव कमेटी है उसमें ये इन्होंने बात की, आई थिंक। सो और वो ये कहते हैं कि हमने तो चीन को अपोज नहीं किया था कि वो इसमें मेंबर बने। जब वो चाइना परमानेंट मेंबर बना तो वो क्यों आज कर रहे हैं। और अब ये क्वेश्चन जो है थोड़ा सा इम्पोर्टेंट है और इनकी ज़ाहिर बात है इंटरनली इस बात को मल्टीपल रीजंस के लिए उठा रहे हैं। एक तो इलेक्शंस आ रहे हैं। Remember, when politicians talk, they're always looking towards election. That is always one thing. इंटरनल कंजम्पशन के लिए होता है, पूरी दुनिया में ऐसे होता है और ये होना भी चाहिए। ऐसी कोई इसमें कोई बुरी बात नहीं है, पॉलिटिशियंस का ये राइट है। द सेकंड क्वेश्चन इज के बाय ऑल मीन्स आई वुड से कि एक बड़ा तबका ये समझता है कि जी इंडिया इज़ अ कंट्री ऑफ बिलियन प्लस पीपल। दे हैव इट्स अ फुल सिविलाइजेशन द वे दे आर लिविंग, मतलब उनकी पूरी वैल्यूज़ हैं, कल्चर है, हिस्ट्री है। सो दे शुड हैव दैट काइंड ऑफ अ से। एंड पर्टिकुलरली इंडिया इज़ वो जो ना ग्लोबल साउथ की बात हो रही है, तो जिस तरह एक एनवायरनमेंट बनाया जा रहा है कि जी इंडिया को हमने जो है ग्लोबल साउथ का लीडर बनाना है, तो ये चीज़ें जो हैं ये भी डिस्कस होती हैं। बहरहाल और मैं एक चीज़ ये भी देख रहा था कि इंडियन नर्सेज़ की बड़ी डिमांड है जी हम बरतानिया के अंदर। मेरा ख़्याल है पाकिस्तानी ज़्यादातर सोए हुए हैं और हम अपना डाटा शेयर नहीं करना पसंद करते हैं। मुझे बहुत सारे लोगों ने बताया है दैट हाउ मच सच काइंड ऑफ जो मिडवाइफ्स हैं, नर्सेज़ हैं, इनकी बरतानिया में कितनी डिमांड है। अबाउट 50,000 के करीब जो इंडियन नर्सेज़ हैं वो इंग्लैंड के अंदर रजिस्टर्ड हैं। आपको ये वो चीज़ें हैं जो आपको जैसे वो कहते हैं ना, यहाँ पे कंट्रीब्यूट इन चीज़ों में करें तो आपकी हेल्थ केयर में तो आपको वैल्यू मिलती है। एनी हाउ, पहली बात तो ये है कि ये जो सरकार है हमारी, इस सरकार ने ये फ़ैसला किया है कि वो अपनी क्रिकेट टीम इंडिया को भेजेगी और आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप 2023 के लिए। अच्छा, मज़े की बात ये है कि इंडिया कहता है जी हमने तो नहीं आपके एशिया कप उसका कप में आना। और पाकिस्तान कहता है जी कि ठीक है, हम तो बड़े रिस्पॉन्सिबल हैं, कंस्ट्रक्टिव हैं। अब ये तो नहीं हो सकता कि हम वर्ल्ड कप छोड़ देते। यही हमारे जैसे मुल्कों के लिए जिन्होंने ब्लंडर्स पे ब्लंडर्स किए हुए हैं, गलतियाँ की हुई हैं, अब हमारे पास चॉइस नहीं है। हम तो नहीं अफ़ोर्ड कर सकते कि जी क्रिकेट वर्ल्ड कप ना खेलने जाएँ और दुनिया वो जो बकौल हमारे रमीज़ राजा साहब के इंडिया हमारी क्रिकेट को सपोर्ट कर रहा है बिकॉज़ इंडिया सेंड्स अ लॉट ऑफ मनी इन आईसीसी एंड इन रिटर्न हमारा क्रिकेट जो है वो चलता है। सो इसके ऊपर तो हम बात कर सके हैं ना कि जी नरेंद्र मोदी जो है वो पाकिस्तान की क्रिकेट को पैसे दे रहा है। ठीक है? सो बट नॉट डायरेक्टली, इनडायरेक्टली इन मैनी वेज़। सो ये चीज़ें जो हैं ये हमारे लिए बड़ा इम्पोर्टेंट। और मैंने आपको ये कहा था लास्ट टाइम जब हमने क्रिकेट पे थोड़ी डिस्कशन की थी कि पाकिस्तान क्रिकेट टीम भेजेगा इंडिया। उसकी वजह ये है कि पीपल्स पार्टी के फॉरेन मिनिस्टर हैं बिलावल भुट्टो ज़रदारी हैं और हमें इन चीज़ का समझ है कि इसकी ग्लोबल कॉन्सिक्वेंसेस क्या हैं, इसकी ग्लोबल रिपरकशंस क्या हैं, रीजनल रिपरकशंस क्या हैं। इंडिया का काम है इस दफ़ा पाकिस्तान को हर चीज़ से दूर करो, आइसोलेट करो बिकॉज दैट्स द स्टेट पॉलिसी अंडर प्राइम मिनिस्टर मोदी। तो उनको ये सूट करते ही वारा खाती खाएं करें करना चाहिए उनको बिकॉज दैट्स द वो उनका है। हमारा ये है कि हम हमें ये अब वारा नहीं खाता। हमें माजी में हमने
جو गंद करते रहे हैं, हमें ये सूट नहीं करता। लेकिन हमें हमारे लोगों की जो सिक्योरिटी है दैट इज़ ऑफ पैरामाउंट इम्पोर्टेंस। और अब उस हवाले से पाकिस्तान कहता है जी हमने आईसीसी को कहा ये वो। मेरा ख़्याल है इंडिया इस चीज़ को भी इतनी वैल्यू नहीं देगा। मेरी ज़ाती राय है। उसकी वजह ये है, उन्होंने कहा जी कौन सा ਤੁਹਾਡੀ ਕੱਲਿਆਂ ਦੀ टीम आ रही है, और भी तो इतने मुल्कों की टीमें आ रही हैं ना, तो आप जो तुसी एड़े नखरे ना वहाओ, हम आपको करेंगे मैनेज। सो जिस तरह इंडिया कहता है जी हम सिक्योर नहीं है, सो पाकिस्तान ने भी एक क्लॉज डाल दिया कि चलो जी कहो जी आप हम इतने सिक्योर नहीं है। वैसे ट्रेडिशनली थोड़े से चैलेंजेस रहते भी हैं, जैसे फॉर एग्जांपल बाल ठाकरे एंड मैनी अदर्स कहते थे जी कि हमने पिच खोद देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे। अभी तो मेरे ख्याल है बाल ठाकरे साहब के आई थिंक बेटे हैं उदय ठाकरे साहब एंड ऑल दैट, जो महाराष्ट्र में दे आर लाइक बड़े पावरफुल लोग हैं वो। लेकिन मेरा ख्याल है कि समहाउ वो माजी का एक ज़माना और था, चीज़ें और थीं। अब थोड़ी चीज़ें बदल गई हैं, कोई भी इस तरह नहीं करता। पाकिस्तानियों के साथ माजी में स्टेडियम में उनके साथ होता था चीज़ें, लेकिन मेरा ख्याल है लोग ग्रो कर गए हैं। मेरी एक ज़ाती राय है, स्टिल वाक़यात हो सकते हैं, ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। लेकिन जैसे पाकिस्तान ने ये फ़ैसला किया है ना जी कि हमें अपनी क्रिकेट टीम भेजनी है, ठीक है? सो ये बहुत ज़बरदस्त चीज़ है, हमें ये बड़ा फ़ायदेमंद है। हमें हमें डायरेक्शन बदलनी है, हमें इंडिया के साथ क्यों खेलना है? ताकि हमारी टीवी स्क्रीन्स के ऊपर ये जो गंदी सियासत सारा टाइम है, इससे नज़रें हटें। व्हेन वी प्ले विद इंडिया तो हमें एक एक लार्जली जो जिसे वो कहते हैं ना कि एक एंथुसियाज़्म होता है, लोग थोड़े लोगों के लिए क्रिकेट की बड़ी वैल्यू है पाकिस्तान और इंडिया के अंदर। और दूसरा ये है कि जब आप क्रिकेट खेलते हैं, मैंने कहा टीवी स्क्रीन से हमारी ये जान छूटेगी, ये सियासतदानों की गंदी टैक्टिक्स और ये गंदा पॉलिटिक्स जो है सारा टाइम हमारे सामने रहती है, इससे हमारी जान छूटेगी। और लोग थोड़ा कल्चर इन चीज़ों में भी लगेंगे, एक एक ये चीज़ आएगी। लेकिन लार्जली इंडिया हमारी क्रिकेट को इसलिए भी सपोर्ट नहीं करता बिकॉज़ हमारी क्रिकेट है सारी की सारी जिसे वो कहते हैं ना, प्राइवेट सेक्टर इतना इन्वॉल्व नहीं है लंबा चौड़ा। आज इंडिया को पता चले कि जी पाकिस्तान की जो क्रिकेट है, फॉर एग्जांपल पीएसएल जो है वो 10 अरब डॉलर की फ्रेंचाइज़ है, 20 अरब डॉलर की फ्रेंचाइज़ है, इतना पैसा है तो ऑटोमेटिकली खेलेंगे। सो दुनिया आपके पास अब आती है जब आप क्रिकेट तब खेलती है जब आप की वैल्यू बढ़ती है। जो प्लेयर्स होते हैं उनको पैसा आप इसीलिए देते हैं उनकी मार्केट वैल्यू देख के। प्लेयर्स को पैसा इसलिए नहीं देते कि साडा भरा लगदा है या मुंडा सोहना या इहदा रंग चिट्टा है या रंग काला है या इस तरह। वो प्लेयर्स की वैल्यू जो मार्केट वैल्यू होती है उस हिसाब से उसको पैसे मिलते हैं। अगर शाहिद अफरीदी को बूम बूम अफरीदी कहा जाता है, या जो क्या नाम है उनका इंडिया के वो जो अनुष्का शर्मा के जो हस्बैंड हैं, आई फॉरगॉट हिज नेम, वो बड़ा पॉपुलर क्रिकेटर है, आई एम नॉट इन मच इनटू द क्रिकेट, विराट कोहली साहब जो हैं, उनको अगर आप देखें तो वो एक ब्रांड है भाई, दुनिया उनको जानती है, उनकी क्रिकेट की दुनिया जो है वो तारीफ़ करती है कि यार बहुत बड़ा स्मार्ट क्रिकेटर है, लेकिन उनका बड़ा एक जो उनकी एग्ज़िट है फ्रॉम द क्रिकेट वो बड़ी अजीब किस्म की ज़ाहिर बात है हो रही है। लेकिन वो ज़ाहिर बात है इंडिया उसमें इंडिया का जो बोर्ड है बीसीसीआई बड़ा ताकतवर बोर्ड है, बड़े डटे नहीं होते, उधर भी बड़ी पॉलिटिक्स और बड़ा कुछ होता है वहाँ पे। ख़ैर एनी हाउ ये चीज़ें तो हैं, लेकिन हमारे लिए ये चीज़ बहुत, बहुत, बहुत अच्छी है, हमारे लोगों के लिए। और बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने ये पर्सनल डिसीजन लिया है, ठीक है? बहुत अच्छा लिया है कि ये स्पोर्ट्स को अलहदा कर दिया। और मैं अपने पाकिस्तानियों से भी कहूँगा, अक्सर हमें ये शिकायतें मिलती हैं कि हमारे लोग जो पाकिस्तान से और नॉट क्रिकेट बहुत सारी गेमों के लिए जाते हैं इंडिया में, तो वहाँ जाके सियासत शुरू कर देते हैं। व्हेन यू आर इन इंडिया फॉर लेट्स से कबड्डी और लेट्स से हॉकी और समथिंग एल्स, तो सियासत ना करें, वहाँ क्रिकेट ही वो अपनी स्पोर्ट्स ही खेला करें, बजाय इसके कि उत्थे जाके भी कश्मीर दियां गल्लां ये वो बहुत हो गया, वो कश्मीर वगैरह हमने डिस्कस कर लेते हैं। देयर आर सो मेनी अदर फोरम्स, सो इट्स अ पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट्स, इस कल्चरल स्पोर्ट्स जो इनिशिएटिव्स होते हैं उनको पॉलिटिक्स से बाहर रखें। सेम इज़ फॉर पाकिस्तान, इट्स नॉट फॉर इंडिया ओनली कि इंडिया ऐसे करते हैं, हम भी गंद घोलते हैं और फिर वहाँ पे जाके पर्चे निकाल लेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे। So, and then we should be as a good guest wherever we are. उससे भी आपकी कौमों का पता चलता है कि कौमें किस तरह जो हैं वो बिहेव कर रही हैं। सो मुझे उम्मीद है कि अगर पाकिस्तान अच्छी क्रिकेट खेले और इंडिया को जो है वो इंडिया से जीते इंडिया के अंदर, तो देन दैट्स द ब्यूटी। हमें तो मज़ा तब है ना जी, ये नहीं है कि और फिर इंडिया को पता चले कि जिस टीम से आप खेलना नहीं चाहते, जिस टीम को आप विज़िट नहीं करना चाह रहे, वो तो आपको इंडिया में आके हरा के चलेगी, तो फिर मज़ा तो तब है ना। दैट्स अ चैलेंज फॉर द पाकिस्तान क्रिकेट टीम आई बिलीव, एंड आई एम श्योर
جو ہماری کرکٹ ٹیم ہے اگر انڈر پریشر نہ آئے، کیونکہ مجھے نہیں لگتا کہ ہماری کرکٹ ٹیم برا کھیل سکتی ہے. دی اونلی پرابلم ود دیم از انڈر پریشر آ جاتے ہیں انڈیا کو دیکھ کے. انڈیا کی ہسٹری، وہ بڑا ملک، یہ وہ آن دین ایویں ہی پھر انڈر پریشر کوئی بات نہیں ہے. اور میں آئی کین انڈرسٹینڈ سائیکولوجیکلی انڈیا کے ساتھ ہماری ہسٹری ہونے کی وجہ سے، اینڈ انڈیا کو وہ ایڈڈ ایک ایڈوانٹیج ہے ہمارے اوپر. پھر اگر ہوم گراؤنڈ ہو تو اور ایڈوانٹیج ہوتا ہے، لیکن اگر لڑکے اچھا کھیلنا شروع ہو جائیں تو یہ چیز تو ہے. لیکن کمنگ ٹو دا پوائنٹ، یہ جو چائنا والی بات ہے کہ جی چائنا جو ہے وہ کافی زیادہ ایکٹیو ہوا ہے، اور ان کو پتہ ہے کہ اگر ابھی یہ دیکھیں نا جو انڈیا اور امریکہ کے تعلقات جس طرح امپورٹنٹ ہیں، انڈو پیسفک کی ہم بات کرتے ہیں، ہم جو بات کرتے ہیں کہ انڈیا کو گلوبل ساؤتھ میں ایک لیڈرشپ کا رول دیا جا رہا ہے، یہ ساری چیزیں بتاتی ہیں دیٹ انڈیا جو ہے وہ کس طرح اپنی انگیجمنٹ جو ہے وہ اس نے وہ کن پیرامیٹرز میں سوچ رہا ہے. وہ بالکل ان پیرامیٹرز میں سوچ رہا ہے کہ بھائی میں نے اگلے 10 سالوں کے اندر میں نے اپنے خطے میں کنٹرول کرنا ہے. لیکن کیا انڈیا ایز اے پرماننٹ ممبر ان دا یونائٹڈ نیشن سیکورٹی کونسل کین اٹ پلے اے رول ان نیکسٹ 10 ایئرز ان دس پارٹ آف دا ورلڈ؟ I think اس کے لیے they will have to go an extra mile, and they will have to have جسے وہ کہتے ہیں نا سب کو برابر دیکھنا پڑے گا. انڈیا کو پاکستان سے بھی انگیج ہونا پڑے گا، چین سے بھی انگیج ہونا پڑے گا. یہ نہیں ہوگا. میں بس ایکسپیکٹ کر رہا ہوں، میری ایک فور سائٹ ہے کہ اگر پرائم منسٹر مودی 2024 میں الیکشن جیتتے ہیں تو there will be a normalization. انڈیا اور پاکستان کی بات ہوگی کہیں نہ کہیں. میں اس کو فورس ہی کرتا ہوں بیکاز اور وہ اس کو ایک اور اینگل میں لے کے چلیں گے. وہ اس کو ان کے پاس کوئی فریم ورک ضرور موجود ہے. میں اس کو ایسے نہیں دیکھ رہا جس طرح ابھی 5 سال گزرے ہیں. انڈیا نے پاکستان کو جیسے وہ کہتے ہیں نا اس اور اینگل پہ رکھا ہوا ہے. سو اگر پرماننٹ ممبر سیکورٹی کونسل کا انڈیا بنتا ہے تو اس کو تو وہ سمجھے نا پھر تو وہ P6 ہو گیا. تو وہ ساری بات ہے P6 نہیں ہوگا، اس میں جاپان بھی آنا چاہتا ہے، برازیل بھی آنا چاہتا ہے، افریقہ سے بھی ممبرشپ ہوگی. بٹ اگر افریقہ سے ممبرشپ ہوتی ہے تو وہ تو کہیں گے جی گلوبل ساؤتھ کے 2 ممالک ہم نے لے لیے، ٹھیک ہے. تو ساؤتھ افریقہ جو ہے وہ اتنا وزن نہیں ہے اس کا انٹرنیشنل پالیٹکس میں. سو اگر آپ دیکھیں برطانیہ کا انٹرنیشنل پالیٹکس میں وزن ہے، رشیا کا وزن ہے، امریکہ کا وزن ہے، چین کا وزن ہے، فرانس کا وزن ہے. سو آپ کی کیونکہ فرانس پھر افریقہ کے اندر بہت زیادہ اس کا. سو آپ کو ملکوں میں لیا جاتا ہے آپ کے جو پولیٹیکل اینڈ اسٹریٹجک ویلیو کی وجہ سے آپ کیا کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں. برازیل کا تو دیٹ میک سینس، جرمنی کی بات ہوتی ہے آپ کو پتہ ہے، دین آپ کی جاپان کی بات ہوتی ہے، برازیل کی بات ہوتی ہے، انڈیا کی بات ہوتی ہے. سو یہ 4-5 ملک ایسے ہیں. پھر یہ P5 نہیں P9 ہو جائے گی تھوڑی. مجھے لگتا ہے کہ پھر وہ جو ایفیکیسی ہے پرماننٹ سیکورٹی کونسل میں، اس میں اور مچ جائیں گی چیزیں. اور انڈیا جیسا ملک نارملی جو نیوٹرالٹی کی بات کرتا ہے اور کہتا ہے جی کہ ہم تو وہ ہیں نان پارٹیزن ہیں، ہم سپورٹ نہیں لیں گے، وہاں پہ جا کے یو ہیو ٹو ٹیک اے ڈیسیژن. وہاں پہ جا کے یہ نہیں کہ تجھے سائڈ دے ہو کے بہ رہنا ہے. ادھر انڈیا کو اپنی پالیسی، فارن پالیسی میں تبدیلی لانی پڑے گی اف انڈیا بیکمز اے پرماننٹ ممبر. وہ نہیں ہے کہ پھر وہاں پہ جا کے یہ بھی نہیں ہے کہ سارا ٹائم پاکستان کے خلاف وہ بھی نہیں کر پائیں گے بیکاز ابھی تو وہ اور چیزیں انیشیٹ کروا لیتے ہیں. اینڈ دا ورلڈ سپورٹس انڈیا. امریکنز بھی کرتے ہیں، برٹش بھی کرتے ہیں، رشیا بھی کرتا ہے، فرانس بھی کرتا ہے، چائنا روک دیتا ہے. لیکن یہ چیزیں جو ہیں یہ دے ٹیل کہ انڈیا جو ہے اس کو اپنا ایک گلوبل آؤٹ لک بدلنا پڑے گا اف انڈیا گیٹس انٹو دس. یہ کوئی اتنی وہ آسان چیز نہیں ہے وچ آئی پرسنلی بلیو. سو لیٹس سی اس میں چائنا جو ہے وہ کتنی دیر یہ اس کو کر کے رکھتا ہے، اور اگر یہ چائنیز نے اس کو پرماننٹ رکھا یا کیا انسینٹیو انڈیا چائنا کو دیتا ہے. بیکاز میری ذاتی طور پہ ایک رائے یہ ہے کہ اٹس ناٹ این ایزی بال گیم. لیکن فار اے پولیٹیکل ریٹرک ان انڈیا، فار اے پولیٹیکل پارٹی، میرا خیال ہے یہ بہت وہ کرتے رہیں گے. اور انڈینز امریکنز اٹ سیلف پبلکلی تو بھلے کہتے ہیں، اوباما صاحب بھی انڈیا میں آ کے کہہ گئے تھے کہ ہم چاہتے ہیں کہ انڈیا پرماننٹ ممبر بنے، یہ ہو وہ، لیکن وہ نہیں چاہیں گے کہ جاپان بھی وہاں پہ ہو، جرمنی بھی ہو، برازیل بھی ہو، انڈیا بھی ہو. لارجلی اٹ گیٹس ویری ڈیفیکلٹ ٹو ٹاک. ابھی دیکھیں نا کہاں 5 لوگوں کی آپس میں بات ہونی، کہاں 9 لوگوں کی بات ہونی. لیکن یہ چیزیں بھی ہیں کہ دنیا کے مسائل جو ہیں
وہ حل کرنے ہیں، اور کیا اسٹیٹس کر پائیں گی یا نہیں کر پائیں گی، یہ چیزیں بھی ہمارے سامنے ہیں۔ یہ ایک کویسچن ہے، لیکن ڈاکٹر جے شنکر نے جو یہ بات بتائی ہے پارلیمنٹری کنسلٹیٹو کمیٹی فار ایکسٹرنل افیئرس کی اپنی پارلیمنٹ میں، دیٹ ٹیلس کہ وہ کس طرح کی چیزوں کو دیکھ رہے ہیں۔ اب ایک آخری پوائنٹ آپ سے ڈسکس کر لوں کہ یہ دیکھیں دیٹس ویئر وی ہیو ٹو لرن، پاکستان کے لیے یہ چیزیں تو ہونی چاہیے کہ انڈیا کی جو برطانیہ ہے اس کا جو نیشنل ہیلتھ سروس ہے NHS جو ہے وہ بریکسٹ کی وجہ سے وہاں پہ بہت زیادہ شارٹیجز ہوئی ہیں ہیلتھ ورکرز کی، اور تقریباً کہا جا رہا ہے 40,000 نرسنگ سٹاف جو ہے وہ کم ہے، اور اگر 40,000 نرسنگ سٹاف کم ہیں اور یہ چیزیں جو ہیں یہ دیٹ میکس دا کیس کہ تو وہ انڈیا سے تقریباً 50,000 لوگ جو ہیں میں دیکھ رہا ہوں وہاں پہ پہنچے، فلپائن سے کوئی 40,000 پلس 45,000 لوگ وہاں ہیں، کیونکہ ہوا یہ ہے کہ 2017 کے بعد جو انڈیا جو یورپین یونین ہے ان کی جو سٹاف ہے وہ کم ہوا ہے، وہ لوگ کم ہوئے ہیں، اب میرا خیال ہے کوئی 35,000 سے وہ 25,000 پہ چلے گئے، تو شارٹیجز کافی زیادہ ہیں، تو انڈینز وہاں بہت تیزی سے وہاں پہ جا رہے ہیں، بلکہ پاکستان سے مجھے بہت سارے لوگوں نے بتایا کہ وہ برطانیہ جا رہے ہیں اور پرٹیکولرلی ان چیزوں میں جا رہے ہیں۔ سو انڈیا نے وہ جو اپنا امیج کریٹ کیا ہوا ہے نا جی کہ ہم گلوبل وہ ہیں کیا اسے بولتے ہیں فیکٹری ہیں، میڈیسن فیکٹری ہیں، اور انڈیا کے لیے اسپیشل میرے خیال ہے انہوں نے گلوبل ٹیلنٹ ویزاز بھی کوئی دیے ہوئے ہیں۔ اب پاکستانی مجھے نہیں پتہ اس حوالے سے کیا کر رہے ہیں، لارجلی تو پاکستانیز جو ہیں وہ اسٹوڈنٹ ویزاز میں جا رہے ہیں، ان کو ان چیزوں میں بھی دیکھنا ہے کہ اگر پاکستان کی جو نرسز ہیں ود فیملیز جائیں وہاں پہ کام کریں، کنٹریبیوٹ کریں اچھے طریقے سے اور ڈلیور کریں، اور کیونکہ EU کے ساتھ یہ بریکسٹ ہونے کی وجہ سے یورپینس وہاں سے نکل رہے ہیں بیکاز ان کو پھر وہ سارا لیبر لاز چینج ہو گیا، سارا کچھ چینج ہو گیا، لیکن جو باقی ملک ہیں ان کے لیے اپرچونیٹیز ہیں، ڈیولپنگ ورلڈ کے لیے بڑی اپرچونیٹیز ہیں، اور ساری جو اپرچونیٹیز زیادہ تر جو ہے وہ ظاہری بات ہے انڈینز ورکرز لے رہے ہیں، انڈیا کے اندر ایک لارج ہیلتھ فورس آلریڈی موجود ہے، ظاہری بات ہے وہ ایک برین ڈرین ہوگا، شارٹیجز پھر انڈیا میں ہوں گی، لیکن that's also an opportunity for Pakistan as well if Pakistanis بھی اس کو واچ کر رہے ہیں، لیکن آلریڈی 40,000 سے زیادہ سوری 50,000 کے قریب جو ہے وہ انڈین ورکرز ہیلتھ ورکرز جو ہیں نرسز مڈ وائفز اس وقت برطانیہ کے اندر موجود ہیں، so it's an emerging market and Pakistan should also look into it and pay more attention پاکستانی یوتھ جو ہے پرٹیکولرلی کہ یہ جو چھوٹے چھوٹے کورس کرتے ہیں ان کو وہاں پہ دیکھنا چاہیے کہ کیا اپرچونیٹیز جو ہیں وہ نکل سکتی ہیں۔ تھینک یو ویری مچ۔